अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ने जिकम जम द क्लास टॉपिक ते फवाइद इनके मुंग सरा क्लासेस ऑब्जेक्ट्स के जिकम द str फंक्शन रावले दे द डिटेल्स डिस्कस को विद एग्जांपल उस अबरे मुंगा सिंपल कांसेप्ट दसे वेलो द क्लासेस ऑब्जेक्ट्स खबरे मुंग कड़े विच क्लास पे संग क्रिएट को और द क्लास तरब मुंगा द क्लास बे ऑब्जेक्ट संग क्रिएशन को उस मुंगा द दवायु str फंक्शन द str फंक्शन कंट्रोल वर्ड शुड बी रिटर्न when the class objects is represented as a string का मतलब दारे च मास्टर बस रिटर्न कीगी और मास्टर जे कम दल दा क्लास ते द दीदा ऑब्जेक्ट पमुंगा एज ए स्ट्रिंग संग रिप्रेजेंट को उस अबोरी मुंगा सिंपल नॉर्मल खबर को ले इनिट फंक्शन हम यूज करो जस्ट इंटीजर टाइप वर्क पो बगे उस दल तमु गुरो च मास्टर कम दल दा क्लास रिप्रेजेंटेशन दे दा विद द हेल्प ऑफ स्ट्रिंग वी मुंगसरा So if the str function is not set, kada musre set no string representation of the object is returned. The representation masra je the come the string de da bya musre ko return ko over sara. So ida dal example guru insert a function that prints a greeting and execute its on the p1 objects. मतलब दा जे p1 objects तो musre इसकी represent की खुदा बसे भी is a string we musre दल हम क्लास यो पर्सन अवस्तरे और दल सरमुगा init लगो ले दे और सेल musra built in parameter मुंग याद करो दल द नेम दे ब्यारा सरावे द स्टूडेंट सरे एज रा सरला द पर्सन एज दे रा सरा सही शो सेल डॉट नेम हम कॉल करे वो सरा सेल डॉट एज मुंग कॉल करे जस्ट एग्जांपल दे रहा हां और ब्याम यो मेथड अवश्य और द मेथड बांधे मुंग से को दे कॉल को मतलब शो को भी नो दा मुंग सरा अहमद रा लो मुंग सरा चिकम दागा एज जगह 18 दे दल द मुंग दा एज ए इनपुट पास करी दल द ब्याम वदे बांधे से को शो को भी सही देखा ना नो दा मुंग सरा जस्ट सिंपल क्लास रागले और दा मुंग सरा जस्ट द स्ट्रिंग दे उसक दीज सरकोमा str सरकोम दा इनिट ते उसक दा str सरकोम दा विदाउट str फंक्शन शो कोल वाड़ो विदाउट str दे सही शो कना नो दा शांति मुंग नॉर्मल से लगो दलता सेल पो लगो नेम एज वगैरह मुंग सर दिल दसरा होदी मुंग इस तरह से कई स्ट्रिंग होना देगा ना विदाउट str दे उस गजे जमा सर बदे की तरह स्ट्रिंग टाइप शी नो दा का एग्जांपल लूंगा विद द हेल्प ऑफ str फंक्शन को सिंपल जरा अलम दलता फाइचा में ओपन को और दलता में यो क्लास वागश तो सब आंदे पर्सन नेम बारे मॉडलता यो क्लास क्रिएट को मुंग सर सी सर इस्तेमाल दरा सर दलता में सब वागश तो क्लास पर्सन नेम बारे मॉडलता यो क्लास दा से वागश तो सही दा उसा पदे के मुंग सवायु फंक्शन मुंग लगो मतलब दा चिदल दा str फंक्शन मुंग यूज को दे के नो दा केला पारा मुंग से लगो यो फंक्शन लगो और स्टार्टिंग उस क्लास लगो मुंग शांति प्रीवियस के मास रकमा डिप कीवर्ड दे आमा ओ लगो वरसना और दल तजा यो इनिट फंक्शन दल तनमा स्टार्ट वावश तो प्रीवियस से कम मुंग कार करे उस पदे मुंग सर दो पैरामीटर को पास कीगी कामा में लगो ले यो बरा सर सी भी नेम भी रा सरा सही शो कामा में लगो ले बल बरा सर एज भी सही है द स्टूडेंट एज भी मासरा दल में जस्ट एज लगो एंटर बटन में प्रेस को और बिया में सो को सेल्फ डाटा मास्टर जी कम द नेम रागले दे आगामी काल को इक्वल साइन में लगो और उमा का नेम में और सरा इक्वल को शो में को सरा बिया आलम सेल्फ में स्टार्ट को और दा शांति डाटा समय वावश तो एज इक्वल्स टू जस्ट एज बना से राशि सही लिखना उमा का दो पैरामीटर मास्टर नॉर्मली दिल तरा ले डेल्टा इलेक्शन स्पेस और को डेल्टा इन स्पेस लगो डेल्टा में लगे स्पेस इंसर्ट को इस टाइप के हां एंटर बटन में प्रेस का उसमें वो करो अले कमा होदा एज ए पैरामीटर हम जरा वैल्यू से की पास की बरासरा सही शो उसमें का वो str वजह कॉलम विद द हेल्प ऑफ सेल्फ कीवर्ड वे मुसरा सही शो ना नो डेल्टा मुंग से लगो str फंक्शन पर लगो द सिंपल रा डेल्टा में फंक्शन वावश तो डिप और समय वावश तो str में वावश से दर दे साइंटिस्ट थे वो जल्द मुंग से स्टार्ट को str फंक्शन उस मेन टॉपिक हम मुंग से str फंक्शन दरा सरा str में वावश तो डायरेक्टली सेल पर मुंग से ऑटोमेटिकली से शो कॉल शो सरा उस जसो को मदा बज यूज को म स्ट्रिंग टाइप के दा नेम एग्जैक्ट से प्रिंट को म स्ट्रिंग टाइप के दे ज शो कोल वाला मतलब प्रिंट कोल वाला हम दी बदल द नावल रिटर्न को प्रिंट को भी हम बल से के जस्ट रिटर्न में वावश दे तब एफ स्ट्रिंग स्टार्ट को तो स्ट्रिंग दे स्ट्रिंग पर मुंग से लगो एफ स्ट्रिंग्स लगो सही ना दल तमासा वावश तो सेल पा सन वावश तो सेल पा डॉट नेम खुदे मुंग से एफ स्ट्रिंग दे दल तना बसु करली ब्रेसेस बोर्ड स्टार्ट को ए दीज के मासा वावश तो करली ब्रेसेस एफ स्ट्रिंग मुंगा ऑलरेडी प्रीवियस क्लासेस की वीडियो दी दल तमासा वावश तो सेल्फ में वावश तो डॉट और सरा में से कॉल को नेम में कॉल को सही शो और बिया में दल तना से वावश तो
ब्रेस داسې واغشتو دوباره صحیح شو او زم چې په دې برېس کې ما سره سره مطلب دا لري او په دې اف سټرنګ سیل کې ما سره په دې کې انساید اپ ایج دې راشي ور سره مطلب ایج هم زما کوم کنه نو دلته بیا مې کرلی برېس سٹارټ کړ صحیح شو اف سټرنګ څنګه وایو دلته بوله go سیل په صحیح شو ډاټ مې لګو او بیا مې ورته سو لګو ایج مې ور سره لګو صحیح شو او دا برېس مې دلته څه کو داسې اپ کوم ٹھیک تا کنه موږ سره بدل د بوس کیږي موږ سره نارمل یو چې موږ سره ایج رالو ایج سره لکه موږ بیا کرلی بریس اپ کو صحیح شو او کرلی بریس اپ کول نه پس بیا واپس خپل بریکټ اپ کو دا بدلتا اپ کیږي موږ سره صحیح شو دې طریقې سره موږ څه کو دا ولګو اوس موږ دا سټرینګ فنکشن ولګو سمپل ما سره سره رالو سټرینګ فنکشن میثډز موږ سره ولګیدو اوس کله دا څه وکړو چې یو اوبجیکټ کریټ کو څه کریټ کو اوبجیکټ لایک ما واغشتو p1 p1 نیم باندې څه کومه یو اوبجیکټ جوړو p1 اوبجیکټ اوس د کوم کلاس جوړول غواړم پورا اوبجیکټ کریشن چې موږ کوو د پرسن کلاس وکړو نو زه بدلته ولګوم ور سره پرسن ولګوم مطلب د دې کلاس سماله څه جوړ کا اوبجیکټ راله جوړ کو په دې اوبجیکټ کې ما سره پرسن کلاس کې مونږ ویلي چې دوه پیرامیټر به مینلی پاس کیږي نیم تور ایج تا نیم ایج ته بس پیرامیټر پاس کیږي لایک ما سره دلته رالو احمد زم چې احمد نیم به پاس کیږي ور سره او د احمد نیم کې مونږ سره دوه بریسز مونږ غولې دادي یو دا بریس ته یو را سره دا بریس ته او دې بریس کې به انساید مونږ سره راځي د چې کم ایج دی هغه هم را سره شو کیږي مطلب داره هم بدی پیرامیټر کې بعد د ایج عمر راسي نو کامه ولګو داسي او دل د ورته ایج ولګو لایک مو ته 18 ایج ولګو داسي صحیح ده کنه او بیا دل تر عالم ما سو واغشتو پرنٹ مې واغشتو او زه دا p1 ورته کال کولم وړي کنه نو جست دلته مو ته سو لګو p1 چې کم دې ورته کال کو صحیح شو دا سمبل ما سره سره نیم رالو او دا ایج رالو او دلته بیا سو کو دا چې کم p1 کې موږ ورچولې دي هغه p1 مرته دلته نه کال کو اوس که زه رائټ کلیک کوم پروګرام دلته نه رن کو نو موږ ته په آوټپوټ سکرین باندې څه شو کېږي احمد به شو کېږي او دا چې کم ایج دی هغه برا سره شو کېږي صحیح دی کنه مطلب ما احمد هم شو ور سره بیا موږ سو کو ایج اوس دا ایج ما سره څنګه رالو جست دلته موږ سو کو دلته نه مو ته کال دا کړي شو کړي چې 18 ایج دی ما سره او نیم سره احمد دا ټو پیرامیټر دلته موږ پاس کړی دا صحیح دی کنه نو دا سمبل ما سره څه کانسپټ دی د سټرینګ فنکشن در سره دلته موږ د سمبل څخه کړي کال کړم دی ټیک تا دا سمبل کانسپټ ما سره د سره دا سټرینګ میثډز در سره ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا موږ د دې نیکسټ ټاپک کو والسلام